रहीम अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब लोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है जी। देखें, पाक फ़ौज ने बड़ी कामयाबी के साथ, जुरत के साथ जो है वो जाफ़िर एक्सप्रेस का जो मामला था, जो ऑपरेशन था, उसको बड़ी खुश असलूबी से तय किया। बहुत मुश्किल था हकीकत में। जब दहशतगर्द इतनी बड़ी तादाद में एक पूरी ट्रेन के अंदर घुस जाएं और उनके पास जदीद आटोमेटिक वेपन्स होने के साथ साथ सबसे बड़ी ख़तरनाक जो अलार्मिंग सिचुएशन थी कि उनके पास खुद का हमला आवर भी हो, यानी जो खुद भी फट दे और पूरी ट्रेन को फटा दे, तो ऐसी सूरत हाल के अंदर ऑपरेशन करना इंतहाई इंतहाई जो है वो जुरतमंदाना तो है ही, लेकिन ख़तरनाक होता है। उसमें कलेक्टिव डैमेज फिर ज़्यादा होते हैं, और ये शायद फ़ौज को एहसास था। इसी वजह से थोड़ा लेट से ऑपरेशन किया गया, लेकिन कामयाबी के साथ किया गया। और यही था कि वो जो ज़रार कंपनी है, जो ज़रार के कमांडोज़ हैं, उन्होंने जिस तरीके से जवामर्दी के साथ ट्रेन के अंदर घुसकर जो है उनके तमाम हरबों को, तमाम उसको नाकाम बनाया और जिस तरीके से मुसाफिरों को बाजियाब कराया, वो वाकई ही काबिल तहसीन है। लेकिन इस पूरे उसमें एक चीज़ जो खुल के सामने आई है वो ये है कि तहरीक इंसाफ जो है वो रियासत मुखालफत में किसी हद तक भी जा सकती है। अनफॉर्चुनेटली ये कहना पड़ेगा कि तहरीक इंसाफ का सोशल मीडिया पे जो किरदार रहा, जिस तरीके से उन्होंने दहशत गर्दों को ग्लोरीफाई करने की कोशिश की, और जिस तरीके से उन्होंने इस्टेब्लिशमेंट के बुग़्ज़ में या फ़ौज के बुग़्ज़ में जिस तरीके से उन्होंने गंद फैलाया, वो इंतहाई काबिल मज़म्मत है। और तहरीक इंसाफ को में वो अवामिल जो अपने आप को रियासत के हामी समझते हैं, उनको सोचना होगा और उनको बल्कि उन लोगों को एक्सपोज करना होगा जिन्होंने जो है वो इस साने पर जो है वो भारतीय बयानिए के लिए जो है वो मटेरियल प्रोवाइड किया। और इंडिया ने जो परसेप्शन मैनेजमेंट बनाने की कोशिश की, उसको सबसे पहले मटेरियल, मवाद, कंटेंट तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया से मिला। फिर तेरे इंडिया इस चीज़ सारे मामले को लीड कर रहा था। जिस तरीके से इंडिया जो है वो हमारा अज़ली दुश्मन है, उससे तो हमें कुछ भी बैद है, वो कुछ भी करे वो तो दुश्मन है ना, वो तो पता है। लेकिन जो ये कर रहे थे वो इंतहाई अफसोसनाक है। और आज इसी वजह से DGISPR ने वाज़ेह तौर के ऊपर कहा है कि ये एक वारफेयर है, और इसमें जो है वो फेक वीडियोस आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मदद से जो है वो सोशल मीडिया पर परसेप्शन बनाने की कोशिश की गई, बयानियाँ बनाने की कोशिश की गई फ़ौज के ख़िलाफ़। और वो तो इंडिया था और इंडिया सारे मामले को लीड कर रहा था, लेकिन पाकिस्तान में तहरीक इंसाफ के वर्कर्स, उनके सोशल मीडिया एक्टिविस्ट, उनके इन्फ्लुएंसर्स वाज़ेह तौर के ऊपर इस्तेमाल हो रहे थे। अब वो वैसे भी कैसे कि इस्तेमाल क्यों ना हो, ये बात सब जानते हैं कि तहरीक इंसाफ के पीछे इंडियन फंडिंग सबको पता है। और इंडिया से ही इनकी जो है वो डोरें हिलती हैं, चाहे इंडिया हो चाहे इसराइल हो, ये दोनों हमारे दुश्मन है। और अनफॉर्चुनेटली तहरीक इंसाफ इन्हीं की इधर मामलात को लेकर चलती है। और सिर्फ ये नहीं है, बल्कि तहरीक इंसाफ जो है वो सिर्फ ये BLA को ग्लोरीफाई नहीं कर रही थी, BLA की सिर्फ दहशत गर्दी को जो है वो उस पर बगले नहीं बजा रही थी, बल्कि ये TTP के भी बहुत बड़ी हम नवा है। बल्कि यूँ कहा जाए कि तहरीक इंसाफ की, तो मैं तो ये कहता हूँ बरमला, मेरा ये पॉइंट ऑफ व्यू है, और मैं किसी से भी को भी मुदल्लल अंदाज में इसका जवाब दे सकता हूँ। और वो ये है कि तहरीक इंसाफ जो है वो तहरीक तालिबान पाकिस्तान की पॉलिटिकल प्रॉक्सी है। क्योंकि खैबर पख्तूनख्वा की जब आप उसमें कोई भी पॉलिटिकल, जब इलेक्शन होते हैं, चीज़ें होती हैं, तो जितनी भी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, सबसे पॉलिटिकल स्पेस दहशतगर्द बंदूक के ज़रिए खींच लेते हैं। सिर्फ स्पेस दी जाती है और उसको मैक्सिमाइज़ किया जाता है, तो वो सिर्फ तहरीक इंसाफ के लिए। ये जो हाल ही में इलेक्शन हुए हैं, इसमें आप देखें कि मौलाना फजल रहमान JUI जो है वो बल्दियाती इंतखाबात ऑलरेडी तकरीबन जीत चुकी थी। दूसरे मरले में जनरल फैज़ इन्वाल्व हुआ तो JUI को धचका ज़रूर लगा, लेकिन फिर भी आम इंतखाबात में JUI शायद मैदान मारती, लेकिन उसको तो अपने पोलिंग एजेंट भी खड़े करने की TTP ने इजाज़त नहीं दी। कई जगहों पे JUI के पोलिंग एजेंट्स तहरीक तालिबान पाकिस्तान ने अगवा तक कर लिए। वजह यह थी कि PTI को खुला मैदान दिया जाए, और PTI को खुला मैदान इन दहशत गर्दों ने उस एहसान के बदले भी दिया कि जो इमरान खान ने इन दहशत गर्दों पर किया। वो अगर आप याद हो कि हमने
ہم جنگ جیت چکے تھے دہشت گردی کے خلاف، ریل میں ہم جیت چکے تھے، ہماری فوج کامیاب ہو چکی تھی، لیکن پھر ہم کیا دیکھتے ہیں کہ تحریک انصاف نے جو ہے ان دہشت گردوں کو افغانستان سے لا کر پھر یہاں پہ فیملیوں سمیت بسایا، ان کو جگہیں دی، ان کو فیسیلیٹیٹ کیا، خیبر پختونخوا سے وہ بھتہ لیتے تھے، وہاں سے ان کی معیشت بہتر ہونا شروع ہوئی، اور پھر بعد میں ہم نے دیکھا کہ انہوں نے پھر سے وہ دہشت گردی شروع کی، اور آج دہشت گردی نے خاص کر بلوچستان ہو یا خیبر پختونخوا ہو اس کو اپنی لپیٹ میں لے رکھا ہے۔ اب جب ہم بلوچستان کی بات کرتے ہیں تو بلوچستان میں جو بی ایل اے کا دہشت گردی ہے یہ ٹوٹل ٹی ٹی پی کے دہشت گردی سے ڈیفرنٹ ہے۔ ڈیفرنٹ اس وجہ سے ہے، کارروائیوں کا طریقہ کار شاید ایک ہو، لیکن ڈیفرنٹ تھوڑا اس وجہ سے ہے کہ یہ نیشنلزم ہے، وہ تو پیور دہشت گردی ہے، یہ بھی پیور دہشت گردی ہے، میں ان کو یہ نہیں کہہ رہا کہ لیکن یہ جو ہے بلوچستان کو علیحدہ کرنا چاہتے ہیں۔ وہ جو دہشت گرد ہیں وہ ہمارے ریاست کے، ہمارے آئین کے خلاف ہے، وہ کوئی اپنا نظام حکومت جو ہے وہ مسلط کرنا چاہتے ہیں، لیکن یہ جو بی ایل ٹائپ ہے دہشت گرد ہیں یہ ایک خطے کو الگ کرنا چاہ رہے ہیں، بلوچستان کو پاکستان سے الگ کرنا چاہ رہے ہیں، اور یہ اسی وجہ سے ان کے خلاف، اور پھر افسوس سے یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ جو بی ایل ای کی دہشت گردی ہے وہ زیادہ تقویت پکڑ رہی ہے، اور اس میں وجہ یہ ہے کہ بی ایل اے اصل بیسیکلی گریلا وار کر رہی ہے، اور وہ گریلا وار میں کافی حد تک جدید ٹیکٹس لے کے آ گئی ہیں۔ دیکھیں اب بی ایل اے پہلے پہاڑوں میں رہتی تھی، پہاڑوں میں کبھی چوکیوں پہ ایف سی کی چوکیوں پہ آ کے اٹیک کرنا اور یہ کرنا، لیکن اب انہوں نے نیا طریقہ اختیار کیا ہے، یہ بینکوں پہ آ کے حملے کرتے ہیں، یہ تھانوں پہ آ کے حملے کرتے ہیں، اور اب یہ جو ہے اب ٹرین والا واقعہ آپ کے سامنے ہے کہ پوری کی پوری ٹرین کو ہائی جیک کرنے کی کوشش کی۔ اب اس ٹرین کو ہائی جیک کرنے کے پیچھے ان کے مقاصد کیا تھے وہ بھی آپ سمجھ سکتے ہیں۔ بہت بڑی مانگیں تھیں، بہت بڑے مطالبات تھے، جس میں ان کے دہشت گردوں کو چھڑایا جانا بھی تھا، اور بھی بہت ساری چیزیں تھیں، تو بہرحال، اور دوسرا یہ تھا کہ اپنی دہشت پیدا کرنا، اپنا سارا کچھ، لیکن اس کو مایوسی یوں ہوئی کہ اس نے اپنی ہی روایات کے خلاف چلی گئی، بلوچ معاشرے کی روایات کے خلاف چلی گئی، بلوچ عوام کے خلاف چلی گئی۔ دیکھیں بلوچستان کے اندر مسافروں کو بڑی اہمیت دی جاتی ہے، اور ان کو جس طریقے سے او بھگت کی جاتی ہے، تو مسافروں کے ساتھ جس طریقے سے بی ایل اے کر رہی ہے، دیکھیں پہلے اب وہ بھی تو مسافر ہوتے ہیں نا جو بس میں سفر کر رہے ہوتے ہیں، وہ شناختی کارڈ دے کے ان کو مارنا ہے، پھر وہ بھی تو مسافر ہوتے ہیں جو ان کے وطن میں جا کے، ان کے علاقے میں جا کے جو ہے وہ روزگار کرتے ہیں، وہ سرائکی خطے سے جو بلوچ ہوتے ہیں زیادہ تر وہ بھی جاتے ہیں، ان کو جس طریقے سے لاشیں بی ایل اے بھیجتی ہے وہ بھی آپ کے سامنے ہے، اور یہاں پہ بھی اگر آپ دیکھیں کہ ٹرین میں بھی تو مسافر تھے، اور پھر خواتین تھیں، بچے تھے، بلوچ روایات میں خواتین اور بچوں کو بڑی اہمیت ہے، ان کو جنگ اور جدل سے استثناء مانا جاتا ہے، ان کو بالکل استثناء دیا جاتا ہے، لیکن انہوں نے جو کچھ کیا وہ قابل مذمت ہے۔ تو خود بی ایل اے بھی بلوچ روایات کے منافی نکلی، اور بلوچ معاشرہ نے اب اس کو ریجیکٹ کر دیا ہے، اس کی مزید جڑیں نہیں رہیں۔ تو بہرحال یہ ایک اہم ڈیولپمنٹ ہے، اور سب سے مین چیز ہے کہ بھارت کا اس میں کردار بڑا واضح ہے، اور آج ڈی جی آئی ایس پی آر نے بھی بھارت پہ کو جو ہے وہ واضح طور پہ ایک پیغام بھی دیا ہے۔ تو بہرحال دیکھتے ہیں مزید جو بھی معاملات ہوں گے، تو اب تک کے لیے آپ اس پہ اپنا فیڈ بیک ضرور دیں، اور دہشت گردی کے خلاف کھل کے بات کریں، اور آپ کے فیڈ بیک کا انتظار رہے گا۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو، تب تک اجازت دیں، اللہ حافظ۔